बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान ईमान फरोशों की सिलसिले की नई वीडियो पेश खिदमत है। तमाम सामीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। कॉन्फ्रेंस के कमरे में एक स्लीपी अफसर दाखिल हुआ। गर्द से अटा हुआ और थका हुआ था। वो उस फौज के कमांडरों में से था जो रेगिस्तान में चली गई थी और आहिस्ता आहिस्ता कुर्क की तरफ पसपा हो रही थी। वो बहुत परेशान था। उसने कहा, फौज की हालत अच्छी नहीं। मैं ये तजवीज़ लेके आया हूँ कि कुर्क की तमाम तर फौज के साथ काफ़ी कुमक मिलाकर शुबक पर हमला कर दिया जाए और मुसलमानों को मजबूर किया जाए कि वो आमने सामने की जंग लड़े। इस वक्त जंग की कैफियत ये है कि हमारे दस्ते मरकजी कमान के हुक्म के मुताबिक कुर्क की तरफ पीछे हट रहे हैं। मुसलमानों के शब मारने वाले दस्ते थोड़ी सी नफरी से रात को अकबी हिस्से पर शब मारते और गायब हो जाते हैं। दिन के वक्त इनके तीरंदाज चंद एक तीर बरसाकर नुकसान करते और गायब हो जाते हैं। वो निशाना घोड़े या ऊंट को बनाते हैं। जिस जानवर को तीर लगता है वो भगदड़ मचा देता है। उसे देखकर दूसरे घोड़े और ऊंट भी डरते और बेकाबू हो जाते हैं। हमने रुक कर इधर उधर के दस्ते इकट्ठे किए और जवाबी हमला करने की कोशिश की, लेकिन मुसलमान आमने सामने नहीं आते। हमारे कुछ दस्तों को उन्होंने सिर्फ इसलिए मारा है कि मुसलमान उन्हें अपनी मर्जी के मैदान में ले जाकर लड़ाते हैं। सिपाह में लड़ने का जज्बा मान पड़ गया है। जज्बे को बेदार करने के लिए जरूरी है कि एक शदीद जवाबी हमला किया जाए। इस मसले पर बहस शुरू हो गई। सलीबियों के लिए मुश्किल ये पैदा हो गई थी कि इनका फौज का बड़ा हिस्सा, जिसे बेहतरीन लड़ाका समझा जाता था, कुर्क से दूर रेगजार में बिखर गया था। सुल्तान यूबी की चाल कामयाब थी। उसके कमानदारों और दस्तों के अहदेदार इसकी चाल को खुश सलूकी से अमली रंग दे रहे थे। वो पानी पर कब्जा कर लेते थे, बुलंदियों पर पहुंच जाते थे, टीलों के इलाकों में घात लगाते थे और दिन के वक्त अगर हवा तेज हो तो जो हवा के रुख से हमला करते थे। उससे ये फायदा होता था कि हवा और घोड़ों की उड़ाई हुई रेत स्लीपियों की आंखों में पड़ती और उन्हें अंधा करती थी। सुल्तान यूबी के पास इतनी नफरी नहीं थी कि वो शुबक को बचा सकता। उसने जंगी फहमो फरासत से काम लिया और सलीबियों पर अपना रोब कायम कर दिया था। शुबक के शमाल मशरक में सलीबियों की खासी फौज बेकार बैठी थी। उसे इस रास्ते से वापस नहीं बुलाया जा रहा था कि नूरुद्दीन जंगी सुल्तान यूबी को कुमक भेज देगा। सलीबी हुक्मरान और कमांडर कुर्क के किले में बैठे हुए पेचोताब खा रहे थे। शुबक में यूबी को यह मसला परेशान कर रहा था कि सलीबियों ने हमला कर दिया तो वो किस तरह रोकेगा। उसने साइयों के बेस में अपने जासूस कुर्क भिजवा दिए थे ताकि सलीबियों के जाइम और मंसूबों से आगाह करते रहें। उसने ऐसा इंतजाम कर रखा था कि उसे महाज की खबरें तेजी से मिल रही थी। उसने शुबक से और गिरदुनवा के इलाके से फौज के लिए भर्ती शुरू कर दी थी और हुक्म दिया कि किले में फौरी तौर पर उनकी ट्रेनिंग शुरू कर दी जाए। सलीबियों के बहुत से घोड़े और ऊंट किले में रह गए थे। बाहर के दस्तों को उसने हुक्म भेज दिया था कि दुश्मन के जानवरों को मारने की बजाय पकड़े और किले में भेजते रहेंगे। नई भर्ती की ट्रेनिंग के सिलसिले में उसने ये हुक्म जारी किया कि इन्हें शबगुर मारने की और मुतरक जंग लड़ने की ट्रेनिंग दी जाए। कुर्क में जो कॉन्फ्रेंस हो रही थी, इसमें हरमन इस तजवीज़ को रद्द कर दिया गया था कि जासूसी के लिए लड़कियों को इस्तेमाल न किया जाए। अलबत्ता आलम जासूस को छोड़ दिया गया और उसे ये हुक्म दिया गया कि वो मुसलमानों पर नजरियाती हमले करने के लिए आदमी तैयार करे। उसके बाद ये पूछा गया कि शुबक में कितनी जासूस लड़कियां और मर्द रह गए हैं और क्या लड़कियों को वहां से निकाला जा सकता है। हरमन ने उन्हें बताया कि चंद एक लड़कियां मुसलमानों की कैद में हैं, कुछ निकल आई हैं और कुछ लापता हैं। मर्द जासूसों के मतलब उसने बताया कि चंद एक कैद हो गए हैं और बहुत से वही हैं। उन्हें तला भेज दी गई है कि वहीं रहें और अब मुसलमान बनकर अपना काम करें। एक सलीबी हुक्मरान ने कहा कि जो लड़कियां वहां कैद में हैं, इन्हें निकालना शायद आसान ना हो, लेकिन हो सकता है कि कुछ लड़कियां वहां ईसाइयों के घरों में रूपोश हो गई हों। इन्हें वहां से निकालना लाजमी है। थोड़ी देर के बहस मुबासे के बाद तय हुआ कि ऐसा गिरोह तैयार किया जाए सुल्तान यूबी के शबखून मारने वाले आदमियों की तरह जान पर खेलना जानता हो। उस गिरोह का हर एक आदमी ज़हीन और फुर्तीला हो, अरबी या मिस्री ज़बान बोल सकता हो। इस गिरोह को ऐसे मुसलमानों के बेज में शुबक भेजा जाए जिससे पता चले कि कुर्क के ईसाइयों की जुल्म तशद्दुद से भाग कर आए हैं। उन्हें यह काम दिया जाए कि शुबक में रहकर लड़कियों का सुराग लगाएं और उन्हें वहां से निकालें। इस काम के लिए जुराइम पेशा आदमी मौजूद रहेंगे जिन्हें इनकी ख्वाहिश के मुताबिक जेलों से निकालकर फौज में लिया गया है। फौज में पेशावर मुजरमों को तलाश करो और उन्हें चंद दिन ट्रेनिंग देकर शुबक भेज दो, लेकिन ये ख्याल रखो कि उनमें वही सिपाही हों जो शुबक में रह चुके हों और वहां के गली कुच्चों और लोगों से वाकिफ हों। यहाँ ये मसला पैदा हुआ कि ये जुराइम पेशा आदमी इस खित्ते की जुबान नहीं जानते। इसका हल ये पेश किया गया कि ज्यादातर ऐसे आदमी भेजे जाएं जो वहां की जुबान जानते हों। मुतअद्दिद मुरखीन ने शुबक की फतह को कई एक रंग दिए हैं। इनमें साफ गो किस्म के मोरखीन ने
ولیم آف ٹائر کی طرح عیسائی ہیں سلیبیوں پر کڑی نکتہ چینی کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ان کے حکمران خوبصورت لڑکیوں کے ذریعے مسلمان علاقوں میں جاسوسی، تقریب کاری اور کردار کشی پر زیادہ توجہ دیتے تھے۔ اس سے ان کے اپنے کردار کا پتہ ملتا ہے کہ کیا تھا۔ یہ درست ہے کہ انہوں نے مسلمانوں کے چند ایک غیر مفجی سربراہوں کو اپنے زیر اثر لے لیا تھا، لیکن ان کے دماغ میں یہ نہ آئی کہ مسلمانوں کی ایک قوم بھی ہے اور ایک فوج بھی ہے۔ کسی قوم اور اس کی فوج کے قومی جذبے کو مارنا آسان کام نہیں ہوتا، اور اس صورت میں جبکہ صلیبیوں نے مسلمانوں کے نہتے قافلے لوٹے تھے، ان کی بچیاں گواہ کی تھی، مفتوحہ علاقوں میں وسیع پیمانے پر آبرو ریزی کی تھی، قتل عام کیا اور مسلمانوں کو بیگار کیمپوں میں ٹھوس کر جانور بنا دیا، مسلمان قوم اور فوج کے جذبے کو مجروح کرنا ممکن ہی نہیں تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کے دلوں میں انتقام کا جذبہ پیدا کر دیا تھا۔ اسلام کی صفوں میں چند ایک غدار پیدا کر لینے سے اس منظم کی عظمت کو مجروح نہیں کیا جا سکتا۔ مورخین نے لکھا ہے کہ اس وقت جب شوبک پر حملے کی ضرورت تھی اور جب صلاح الدین ایوبی جنگی لحاظ سے کمزور تھا، صلیبیوں نے شوبک سے چند ایک لڑکیوں کو نکال لانے پر توجہ مرکوز کر دی اور اس مہم کے لیے جاں بازوں کا گروہ تیار ہونے لگا۔ وہ لکھتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی کی جنگی فہم و فراست کی داد دینی پڑتی ہے کہ اس نے صلیبیوں پر یہ رعب طاری کر دیا تھا کہ اس نے ان کی فوج کو بکھیر دیا ہے۔ صلیبیوں نے اس تاثر کو قبول کر لیا تھا۔ انہوں نے اس طرف توجہ یہ نہ دی کہ ایوبی کو اپنی فوج دستہ دستہ ٹولہ ٹولہ ہو کے بکھر گئی ہے، اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ سلطان ایوبی اس صورتحال سے کچھ پریشان بھی تھا۔ اس کے مشیر خاص شداد نے اس کی جس پریشانی کا ذکر کیا ہے وہ یہی ہو سکتی ہے کہ اس کے دستے صلیبیوں کے طاقم میں بکھر گئے تھے، اس سے مرکزیت ختم ہو گئی۔ یہ بھی صحیح ہے کہ اس کے دستے ذاتی اور قومی جذبے کے تحت لڑ رہے تھے۔ ایسی مثالیں بھی ملی ہیں کہ بعض مسلمان دستے صحرائی بوربلیوں میں بھٹک گئے اور خوراک اور پانی سے محروم رہے، لیکن وہ ہر حال اور ہر کیفیت میں لڑتے رہے۔ یہ جذبے کی جنگ تھی جس سے صلیبی سپاہی آری تھے۔ انہوں نے اپنے کمانڈروں کو پسپا ہوتے دیکھا تو ان میں لڑنے کا جذبہ ختم ہو گیا۔ اگر صلیبی ادھر توجہ دیتے تو ایوبی کی بکھری ہوئی فوج پر قابو پا سکتے تھے، مگر وہ ذرا سی باتوں پر اتنی زیادہ توجہ دیتے تھے جتنی اہم جنگی امور پر دی جاتی ہے۔ یہاں ایک اور وضاحت ضروری ہے۔ اس دور کے صلیبی وقائے نگاروں کے حوالے سے 2-3 غیر مسلم مورخین نے اس قسم کی غلط بیانی کی ہے کہ صلاح الدین ایوبی نے مسلسل 2 سال شوبک کو محاصرے میں رکھا اور ناکام لوٹ گیا۔ انہوں نے اس کی وجہ یہ بیان کی ہے کہ نور الدین زنگی اور صلاح الدین ایوبی کے درمیان غلط فہمی پیدا ہو گئی تھی۔ زنگی کو اس کے مشیروں نے خبردار کیا تھا کہ ایوبی مصر کو اپنے ذاتی تسلط میں رکھ کر فلسطین کا بھی خود مختار حکمران بننا چاہتا ہے۔ وہ فلسطین پر قبضہ کر کے زنگی کو معزول کر دے گا۔ یہ مورخین لکھتے ہیں کہ نور الدین زنگی نے اس بہانے شوبک کو اپنی فوج روانہ کر دی کہ یہ سلطان ایوبی کے لیے کمک ہے، لیکن اس نے اپنے کمانڈروں کو خفیہ ہدایات دی تھی کہ وہ شوبک کے جنگی امور اپنے قبضے میں لے لیں گے۔ چنانچہ یہ فوج آئی۔ سلطان ایوبی سے کسی نے کہا کہ نور الدین زنگی نے یہ فوج اس کی مدد کے لیے نہیں بھیجی بلکہ اس کی مرکزی کمان پر قبضہ کرنے کے لیے بھیجی ہے۔ یہ سن کر سلطان ایوبی دل برداشتہ ہو گیا اور وہ شوبک کا محاصرہ اٹھا کر مصر کو کوچ کر گیا۔ عیسائی مورخین نے زنگی ایوبی کی اس مفروضہ چپکلش کو بہت اچھالا ہے، لیکن ان مورخین کی تعداد زیادہ ہے جنہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ سلطان ایوبی نے 1.5 ماہ کے محاصرے کے بعد شوبک کا قلعہ لے لیا تھا۔ البتہ یہ پتہ بھی ملتا ہے کہ صلیبی تخریب کاروں نے نور الدین زنگی کو سلطان ایوبی کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کی تھی جو کامیاب نہیں ہو سکی۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ سلطان ایوبی کے والد نجم الدین ایوبی لمبی مسافت طے کر کے شوبک پہنچے۔ انہیں شک ہو گیا تھا کہ ان کا بیٹا ایسی حماقت پر اتر ہی نہ آیا ہو اور کہیں ایسا نہ ہو کہ تخریب کار اس کے کان زنگی کے خلاف بھر دیں۔ بہاؤالدین شداد اپنی یادداشتوں میں رقم تراز ہے۔ اپنے والد بزرگوار کو دیکھ کر ایوبی بہت حیران ہوا۔ ان کے گھٹنے چھو کر مصافحہ کیا اور سمجھا کہ محترم والد اسے فتح کی مبارکباد دینے آئے ہیں، مگر انہوں نے بیٹے کو پہلے الفاظ یہ کہے، کیا نور الدین زنگی جاہل ہے جس نے مجھ جیسے گمنام اور غریب آدمی کے بیٹے کو مصر کا حکمران بنا ڈالا ہے؟ کیا مجھے یہ سننا پڑے گا کہ تیرا بیٹا ذاتی اقتدار کی خاطر سلطنت اسلامیہ کے محافظ نور الدین زنگی کا دشمن ہو گیا ہے؟ جاؤ اور زنگی سے معافی مانگو۔ بات کھلی تو معلوم ہوا کہ سلطان ایوبی کا ذہن صاف ہے اور وہ نور الدین زنگی سے کمک مانگنے والا ہے۔ نجم الدین ایوب مطمئن ہو گئے اور واضح ہو گیا کہ یہ صلیبیوں کی تخریب کاری اور عیاری ہے۔ سلطان ایوبی نے اپنے خصوصی قاصد اور معتبر فقیہ عیسیٰ الحکاری کو اپنے والد محترم کے ساتھ رخصت کیا اور الحکاری کو نور الدین زنگی کے نام ایک تحریف پیغام دیا۔ اس کے ساتھ شوبک کے کچھ تحفے بھی بھیجے اور اس نے لکھا، بیش قیمت تحفہ شوبک کا قلعہ ہے جو میں آپ کے قدموں میں پیش کرتا ہوں۔ اس کے بعد خدائی عز و جل کی مدد سے کرک کا قلعہ پیش کروں گا۔ اس پیغام میں سلطان ایوبی نے واضح کیا تھا کہ صلیبیوں کی تخریب کاری سے خبردار رہیں اور یہ نہ بھولیں کہ کچھ مسلمان عمرہ بھی اس تخریب کاری اور سازشوں میں صلیبیوں کا ہاتھ بٹا رہے ہیں، ان کی سرکوبی کی جائے۔ اس پیغام میں سلطان ایوبی نے شوبک کی
اس وقت کی صورتحال اور اپنی فوج کی کیفیت تفصیل سے لکھی اور کچھ انقلابی تجاویز پیش کی۔ اس نے زنگی کو لکھا کہ ان حالات میں جب دشمن ہماری سرزمین پر قلعہ بند ہے اور وہ میدان جنگ میں ہمارے خلاف سرگرم ہے اور زمین دوز کارروائیوں سے بھی ہمارے درمیان غدار پیدا کر رہا ہے، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ہماری غیر فوجی قیادت نہ صرف ناکام ہو گئی ہے بلکہ سلطنت اسلامیہ کے لیے خطرہ بن گئی ہے۔ ہم گھر سے دور بے رحم صحراؤں میں دشمن سے برسر پکار ہیں، ہمارے مجاہد لڑتے اور مرتے ہیں، وہ بھوکے اور پیاسے بھی لڑتے ہیں، جنہیں کفن نصیب نہیں ہوتا، ان کی لاشیں گھوڑوں تلے روندی جاتی ہیں اور سرائی لومڑیوں اور گدوں کی خوراک بنتی ہیں۔ اسلام کی عظمت اور قوم کے وقار کو جتنا وہ سمجھتے ہیں اتنا اور کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ ہمارے غیر فوجی حکام اور سربراہوں کے خون کا ایک قطرہ نہیں گرتا، وہ میدانی جنگ سے بہت دور محفوظ بیٹھے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ عیش و عشرت کے عادی ہو گئے ہیں۔ دشمن انہیں نہایت حسین اور چلبلی لڑکیوں اور یورپ کی شراب سے اپنا مرید بنا لیتا ہے۔ ہم دین و ایمان کی سربلندی کے لیے مرتے ہیں اور وہ ایمان کو دشمن کے ہاتھ بیچ کر عیش کرتے اور اس کے ہاتھ مضبوط کرتے ہیں۔ سلطان ایوبی نے لکھا کہ اب جب کہ میں فلسطین کی دہلیز پر آ گیا ہوں اور میں نے فلسطین لیے بغیر واپس نہ جانے کا تہیہ کر لیا ہے، میں ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ غیر فوجی قیادت پر کڑی نظر رکھیں۔ امیر العلماء سے کہیں کہ وہ مساجد میں اور ہر جگہ اعلان کر دیں کہ سلطنت اسلامیہ کا صرف ایک خلیفہ ہے اور یہ بغداد کی خلافت ہے۔ ہر مسلمان پر اس واحد خلافت کی اطاعت فرض ہے، لیکن خطبے میں اور کسی مسجد میں خلیفہ کا نام نہیں لیا جائے گا۔ عظیم نام صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ یہ حکم بھی جاری کیا جائے کہ آئندہ جب خلیفہ یا کوئی حاکم کسی دورے یا معائنے کے لیے باہر نکلے گا تو اس کے محافظ دستے کے سوا کوئی جلوس اس کے ساتھ نہیں ہوگا اور لوگ راستے میں رک کر اور جھک کر اسے سلام نہیں کریں گے۔ سلطان ایوبی نے سب سے زیادہ اہم بات یہ لکھی کہ شیعہ سنی تفرقہ بڑھتا جا رہا ہے۔ فاطمی خلافت کی معزولی نے اس فرقے میں اضافہ کر دیا ہے، یہ تفریق ختم ہونی چاہیے۔ بے شک خلافت اور حکومت سنی ہے، لیکن کسی سنی حاکم یا اہلکار کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ شیعوں کو اپنا غلام سمجھے۔ حکومت اور فوج میں شیعوں کو پوری نمائندگی دی جائے۔ اس قسم کی کچھ اور بھی انقلابی تجاویز تھی جو سلطان ایوبی نے نور الدین زنگی کو بھیجی۔ مورخین اس پر متفق ہیں کہ زنگی نے ان پر فوری طور پر عمل کیا۔ اپنے ہاں بھی سلطان ایوبی نے شیعہ سنی تفرقہ پیار و محبت اور عقل و دانے سے مٹانا شروع کر دیا۔ کرک میں صلیبی سلطان ایوبی پر جوابی وار کرنے پر غور کر رہے تھے۔ ان کی مرکزی کمان نے قاصدوں کے ذریعے اپنی بکھری فوج کو احکام بھیج دیا کہ مسلمانوں سے لڑنے کی کوشش نہ کریں بلکہ نکلنے کی ترکیب کریں تاکہ جوابی حملے کے لیے زیادہ سے زیادہ فوج بچ جائے۔ ان احکام کے ساتھ ہی انہوں نے 40 جابازوں کا ایک گروہ تیار کر دیا جسے مظلوم مسلمانوں کے بحروم میں شوبک میں داخل ہونا اور لڑکیوں کو وہاں سے نکالنا تھا۔ صلیبی حکمرانوں نے اس خیال سے کہ سلطان ایوبی مصر سے غیر حاضر ہے وہاں اپنے تخریب کاروں میں اضافہ کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا۔ وہ سوڈانیوں اور فاطمیوں کو جلد از جلد متحد کر کے قاہرہ پر قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ شوبک اور کرک کے درمیانی علاقے میں بہت خون بہہ رہا تھا۔ وہ سارا علاقہ ہموار ریگستان نہیں تھا، کئی جگہوں پر مٹی اور ریتلی سیلوں کے ٹیلے تھے اور کہیں ریت کی گول گول ٹیکریاں تھیں جن میں کوئی داخل ہو جائے تو باہر نکلنے کا راستہ نہیں ملتا تھا۔ ایسے علاقوں میں صلیبی بھی مار رہے تھے اور سلطان ایوبی کے مجاہدین بھی، اور وہاں شوبک کے وہ عیسائی بھی مار رہے تھے جو مسلمانوں کے ڈر سے شہر سے کرک کی سمت بھاگ اٹھے تھے۔ فضا میں گدوں کے غول اڑ رہے تھے، ان کے پیٹ انسانی گوشت سے بھرے ہوئے تھے۔ صحرائی درندے لاشوں کو چیر پھاڑ رہے تھے اور مارکا رائی کا یہ عالم تھا جیسے افق سے افق تک انسان ایک دوسرے کا کشت و خون کر رہے ہوں۔ اس وسیع ریگزار میں کہیں کہیں نخلستان بھی تھا جہاں پانی مل جاتا تھا۔ تھکے ہارے انسان، زخمی انسان اور پیاس کے مارے ہوئے انسان وہاں جا کر گرتے تھے۔ عماد ہاشم سلطان ایوبی کی فوج کے ایک چھوٹے سے دستے کا کمانڈر تھا۔ وہ شامی باشندہ تھا، اس لیے وہ اپنا نام عماد شامی بتایا کرتا تھا۔ صلیبیوں کے خلاف جو جذبہ ہر مسلمان سپاہی کے دل میں تھا وہ عماد شامی میں بھی تھا، لیکن اس کے جذبے میں انتقام کا قہر اور غضب زیادہ تھا۔ اس کے متعلق سب جانتے تھے کہ وہ یتیم ہے اور اس کا سگا عزیز رشتہ دار کوئی نہیں، لیکن اسے یہ یقین نہیں تھا کہ وہ یتیم ہے یا نہیں، کیونکہ اس کا باپ اس کی آنکھوں کے سامنے مرا نہیں تھا۔ وہ 13-14 سال کی عمر میں گھر سے بھاگا ہوا تھا۔ اس وقت اس کا گھر شوبک میں تھا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس کی بچپن میں شوبک پر صلیبیوں کا قبضہ ہوا تھا اور انہوں نے مسلمانوں کا کشت و خون کر دیا تھا۔ اس کے بچپن صلیبیوں کی دہشت میں گزرا تھا۔ اس نے مسلمان جنگی قیدی بھی دیکھے جنہیں مار مار کر لایا جا رہا تھا اور اس کے سامنے دو قیدیوں کے سر کاٹ دیے گئے تھے کیونکہ وہ زخموں کی وجہ سے چل نہیں سکتے تھے۔
उसने मुसलमान घरों से लड़कियां अगवा होते देखी थी और उसने मुसलमानों को बेगार में जाते भी देखा था। शोबे के मुसलमान कहा करते थे कि जब शहर में ईसाई मुसलमानों को बिला वजह पकड़ पकड़ कर कैंप में ले जाना शुरू कर दें और उनके घरों पर हमले करने लगे तो समझ लो कि उन्हें मुसलमानों के हाथों की शिकस्त हुई है। हमाद शामी का घर भी महफूज ना रहा था। उसकी एक बहन थी जिसकी उम्र 7-8 साल थी। उसे वो बहन याद थी। बहुत खूबसूरत और गुड़िया सी बच्ची थी। घर में उसका बाप था, उस माँ थी और एक बड़ा भाई था। एक रोज हमाद की गुड़िया सी बहन बाहर निकल गई और लापता हो गई। बाप ने तलाश की मगर कहीं ना मिली। एक मुसलमान पड़ोसी ने उसे बताया कि उसे ईसाई उठाकर ले गए हैं। बाप शहर के हाकिम के पास फरियाद लेकर गया। यूं ही उसने बताया कि वो मुसलमान है। हाकिम उस पर बरस पड़ा और इस पर इल्जाम आयद किया कि वो हुक्मरान कौम पर इतना घटिया इल्जाम थोप रहा है। घर आकर बाप ने और अमाद के बड़े भाई ने ईसाइयों के खिलाफ शोर शराबा किया। इसका नतीजा ये हुआ कि रात को उनके घर हमला हुआ। अमाद ने अपनी माँ और बड़े भाई को कत्ल होते देखा। वो बाहर भाग गया और एक मुसलमान के घर जा छुपा। उसके बाद वो अपने घर नहीं गया क्योंकि मुसलमान इस डर से उसे बाहर ना निकलने दिया कि ईसाई उसे भी कत्ल कर देंगे। थोड़े दिनों बाद उस मुसलमान ने इसे एक और आदमी के हवाले कर दिया जो उसे चोरी छुपे शहर से बाहर ले गया। सुबह के वक्त वो एक काफिले के साथ जा रहा था। बहुत दिनों की मुसाफत के बाद वो शाम पहुंचा। वहां उसे एक अमीर कबीर ताजर के घर नौकरी मिल गई। अब उसकी यही जिंदगी थी कि नौकरी करे और जिंदा रहे। वो ज़हनी तौर पर बालग और बेदार हो गया। ये इंतकाम का जज्बा था। इसी जज्बे के जरिए असर उसे फौजी अच्छे लगते थे। उसने ताजर की नौकरी छोड़कर किसी फौजी हाकिम के घर में नौकरी कर ली। अमाद ने उसे बताया कि उस पर क्या बीती है और ये भी बताया कि फौज में भर्ती होना चाहता है। उस हाकिम ने इसकी परवरिश की और 16 साल की उम्र में से शाम की फौज में भर्ती करा दिया। वो इंतकाम के लिए बेताब था। उसे 3-4 मार्कों में शरीक होने का मौका मिला जिनमें उसके जौहर सामने आ गए। 11-12 साल बाद उसे इस फौज के साथ मिस्र रवाना कर दिया गया जो नूरुद्दीन जंगी ने सुल्तान यूबी की मदद के लिए भेजी थी। 2 साल मिस्र में गुजर गए। फिर खुदा ने उसकी ये मुराद भी पूरी की कि वो शोबक पर हमला करने वाली फौज के साथ गया, लेकिन उसे उस फौज में रखा गया जिसे रेगजार में सलीबियों की फौज पर हमले करने थे। वहां वो सलीबियों के लिए कहर बना हुआ था। उसका छापामार सवार दस्ता मशहूर हो गया। हमाद शामी अपने सवारों को साथ लिए सहरा में सलीबियों की मुश्क लेता फिरता, भेड़ियों और चीतों की तरह उन पर झपटता था, मगर उसके सीने में जो आग लगी हुई थी वो सर्द नहीं होती थी। एक माह बाद उसके दस्ते में कुल 4 सवार रह गए थे। बाकी सब शहीद हो गए। एक रात उसने इन 4 सवारों से सलीबियों के कमोबेश 50 अफराद के दस्ते पर हमला कर दिया। वो सारा दिन छुप छुप कर इसका पीछा करता रहा था। दिन के वक्त वो 4 सिपाहियों से 50 सिपाहियों पर हमला नहीं कर सकता था। उनके ताकम में वो बहुत दूर निकल गया। रात को सलीबी रुक गए और उन्होंने पड़ाव किया, लेकिन बहुत से संतरी बेदार रखे गए। अमाद ने आधी रात के वक्त घोड़ों को ईड़ लगाई और सोए हुए सलीबियों के दरमियान से इस तरह गुजरा कि बर्छी से दाएं बाएं वार करता गया। उसके चारों जांबाजों का भी यही अंदाज था। इन्हें जो चीज हिलती नजर आई उस पर बर्छियों या तलवारों के वार करते और अंधेरे में गायब हो गए। कई सोए हुए सलीबियों के घोड़ों तले रोंदे गए। संतरियों ने तरीकी में तीर चलाई जो खता गए। आगे जाकर अमाद ने अपने जांबाज सवारों को रोका और उन्हें वहां से आहिस्ता आहिस्ता पीछे लाया। उसने ये भी न सोचा कि दुश्मन बेदार हो चुका है। वो घोड़सवारों को फिर करीब ले गया और ईड़ लगाने का हुक्म दे दिया। अंधेरे में उसे साए से घूमते फिरते नजर आ रहे थे। 5 घोड़े सर पर दौड़ते उनके दरमियान से गुजरे, मगर अब वो दुश्मन पर वार करके आगे गए तो वो 5 की बजाय 3 थे। 2 को सलीबी तीरंदाजों ने गिरा लिया था। अमाद का खून और ज्यादा जोश में आ गया। उसने अपने मुजाहिदों से कहा, अभी इंतकाम लेंगे। ये उसकी हमाकत थी। उसने अपने दोनों मुजाहिदों को मोड़ा और सलीबियों के करीब आहिस्ता आहिस्ता आकर हमले का हुक्म दे दिया। अब तो घोड़े भी थक गए थे और दुश्मन पूरी तरह बेदार हो गया था। इस हमले का नतीजा ये हुआ कि अमाद अकेला रह गया। अब कि वो दुश्मन में से निकला तो उसके साथ अपने 2 साथियों की बजाय 2 सलीबी थे जो उसका ताक़ुब कर रहे थे। अंधेरे में उसने उन्हें उनकी ललकार से पहचाना, वरना वो उन्हें अपने साथी समझ रहा था। वो उसके सर पर पहुंच गए। उन्होंने उस पर तलवारों से हमला किया। उसके पास लंबी बर्छी थी। दौड़ते घोड़े से उसने दोनों का मुकाबला किया। घोड़ा घुमा घुमा कर आमने सामने आकर मार का लड़ा। लड़ाई खासी लंबी हो गई और वो दूर हटते चले गए। आखिर अमाद ने दोनों सलीबियों को मार लिया और दोनों के घोड़े शोबक भेजने के लिए पकड़ लिए। उनकी तलवारें भी ले ली, मगर उसे ये ख्याल न रहा कि कहां तक जा पहुंचा है। उसने घोड़े को और अपने आप को आराम देने के लिए एक जगह क्याम किया, लेकिन वो सोने से डरता था क्योंकि किसी भी वक्त और कहीं भी वो दुश्मन के नरगे में आ सकता था। उसने रात जागते गुजारी। सितारे देखकर उसने ये मालूम कर लिया कि शोबक किस तरफ और कुरक किस तरफ है और उसे सहरा में कौन सी जगह जाना है जहां उसे अपना कोई दस्ता मिल जाएगा। सुबह होते ही वो चल पड़ा।
वह सराओं में जना पला था, भटकने का कोई खतरा नहीं था। वो तजर्बाकार छापामार था, खतरे को दूर से सूंघने की अहलियत रखता था। उसे दूर दूर स्लीपी 4-4 या 5-5 की टोलियों में जाते नजर आए। अगर उसके पास 2 फालतू घोड़े ना होते तो किसी टोली पर हमला कर देता। वो बचता बचाता अपनी राह चलता गया। रास्ते में उसे कई जगह घोड़ों और ऊंटों के मुर्दार और स्लीपी सिपाहियों की लाशें पड़ी नजर आईं, जिन्हें गिद्ध और लोमड़ियां खा रही थी। उनमें उसके अपने साथियों की लाशें भी होंगी। वो चलता गया और सूरज उफ़क़ पर चला गया। आगे टीलों का इलाका आ गया, जिसमें से रास्ते हर चंद कदम पर घूमते थे। यहाँ डर था कि स्लीपियों की कोई टोली रात के लिए क़याम करेगी। वो सूरज गुरूब होने से पहले वहां से निकल जाना चाहता था। ये डर भी था कि किसी टीले पर कोई तीर अंदाज ना बैठा हो। वो हर तरफ और ऊपर देखता चलता गया। आज की ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। इंशाल्लाह जल्द ही नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।